बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारे दुआ आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, आज अदालत में बहुत अहम हेयरिंग थी। मेहदी काज़मी साहब ने ज़हीर की ज़मानत को मनसूख करने के लिए एक एप्लीकेशन दायर की थी। उसका बुनियाद ये था कि व्हाट्सएप के ऊपर ज़हीर ने जो है कुछ ऐसे मैसेज मेहदी साहब को किए थे और उनकी बच्ची की डीपी पर, जो सबसे छोटी वाली बच्ची, उसकी डीपी पे पिक लगाई हुई थी, जिसकी वजह से और उसको धमकी, मेहदी साहब को धमकी दी जा रही थी बाकायदा तौर पर बच्ची की, दोनों बच्चियों की वजह से। मेहदी साहब की वो दरख्वास्त, उसके ऊपर दलाइल मुकम्मल थे और अदालत ने 3 तारीख, आज की तारीख दी थी कि आज जो है इसके ऊपर फ़ैसला सुना जाएगा। इस वक्त अदालत में मौजूद हैं जी मुमताज़ जमाली, और उन्होंने इस वक्त जो वीडियो शेयर की है और जो बताया है उसके मुताबिक जज साहब ने मेहदी साहब की वो दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद कर दी है और मुल्ज़िमान को जो है वो ज़हीर और शबीर को आज़ादी के परवाने दोबारा से दे दिए गए हैं। अच्छा जी, उसके बाद ही इन्होंने एक और काम भी किया कि जो मुल्ज़िमान है ज़हीर, उसने एक एप्लीकेशन दायर की थी बच्ची से मुलाकात को लेकर, और ये भी कहा था कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, और वो सारी जो मुल्ज़िमान की जो दरख्वास्तें थी उनको भी ख़ारिज कर दिया। अच्छा, यहाँ पर मुझे पता आप लोग बड़े डिसअपॉइंट होंगे आज का दिन, के सब सोच रहे थे कि अब शायद ज़हीर को जो है वो बंद कर दिया जाएगा, लॉकअप में चला जाएगा, मगर वो नहीं हो सका। उसके कुछ रीज़न्स हैं, उसकी कुछ अहम चीज़ें हैं। आखिर अदालत ने किन बेसिस पर जो है वो कार्रवाई की और किस बेसिस पर जो है वो अदालत में ये कार्रवाई हुई कि इसके ऊपर फ़ैसला वो किया गया। अभी जब तहरीरी फ़ैसला आएगा तो उसके मुताबिक हम आपको बता सकते हैं कि आखिर जज साहब ने अपने जो तहरीरी फ़ैसले उसके अंदर कौन से नुकात उठाएं, कौन सी चीज़ें कही हैं, जिसके बाद जो है उन्होंने फ़ैसला किया कि इन मुल्ज़िमान को जो है वो रिहाई रहना चाहिए और इनकी बदमाशियाँ इसी तरह चलते रहना चाहिए। इस केस के अंदर बड़ा उतार चढ़ाव आया। ज़हीर ने जिस तरह वावेला किया, जिस तरह शोर हंगामा किया अदालत के अंदर और कहा कि मैंने ऐसे कोई मैसेजेस टाइप नहीं किए, मेहदी साहब झूठ कह रहे हैं। उसके बाद मेहदी साहब ने अपने व्हाट्सएप मैसेजेस और अपने तमाम सबूत जो है वो अदालत में जज साहब के दिखा दिए थे, तमाम चीज़ें जमा करा दी थी। अभी ये जो 2 से 3 दिन गुजरे, जिसके अंदर डॉक्टर साहिबा वाला मामला हुआ, जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हुई, उसके बाद और शेल्टर होम तक मुल्ज़िमान की रसाई, ये बड़ा अहम नुक्ता है कि शेल्टर होम तक इन लोगों की रसाई हो गई। बच्ची तक ये रसाई पा चुके, बच्ची तक जो पैगामात देने थे वो दे चुके। अब सवाल ये है, क्या ऐसी ये ताकतें जो इतनी सख्त हैं, इतनी स्ट्रॉन्ग हैं, इतनी मजबूत हैं, ये जो ज़हीर गैंग के पीछे लोग हैं, जो नेटवर्क है, क्या ये जज साहिबान को फ़ैसला करने देती हैं? क्या ये इनके फ़ैसलों पे मुतासिर नहीं हो रहे? ये बड़ी सोचने की बात है। जो मेडिकल टीम को अपने अंडर कर लें, उन तक इनकी रसाई हो जाए, वो लोग क्या क्या कर सकते हैं, इसका आप अंदाज़ा कर लीजिए। आने वाले दिनों में बड़ा मुश्किल है कि ये जो गैंग बना घूमता है, यानी कि आप देख लीजिए बड़ी ज़बानबंदी करवाई गई इस अदाकारा के ऊपर, जो इनके इश्तिहारी मुल्ज़िमान हैं उनको आप देख लें कितनी उनको सख्ती की गई, उनके ऊपर कितनी कार्रवाई की गई, मगर आज भी वो अपने चैनल पर बैठ के वही सारी चीज़ें कहते हैं जो पहले दिन कह रहे थे। कोई इधर रोक टोक नहीं है। दूसरा, जो नूर बीबी के 3 से 4 दफ़ा अरेस्ट वारंट जारी हो चुके हैं और उसके ऊपर पुलिस क्यों नहीं कार्रवाई कर पा रही है? अब जो लेटेस्ट इतलात आ रही हैं उसमें कि पंजाब में पुलिस मौजूद है, मगर वो नूर बीबी को गिरफ़्तार नहीं कर पा रही। ये बड़ा अहम सवाल है और ये बड़े वो सवाल हैं जो आवाम के जहनों में भी और हमारे पास भी हैं, और इसके जवाब पुलिस एहलकार के पास नहीं है। कल एक सहाफ़ी ने जब जो पुलिस के अफसरान हैं उनसे पूछा कि आखिर नूर बीबी गिरफ़्तार क्यों नहीं हो रही, तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, गिरफ़्तार होंगी और हम इसके ऊपर काम कर रहे हैं। तो कब गिरफ़्तार होंगी? कितनी सदियां लगेंगी एक ख़ातून को गिरफ़्तार करने में और उनसे पूछगछ करने में? हमें पता है कि नूर बीबी को भी ज़्यादा जेल में नहीं रखेंगे, जैसे उनके लाडले बाहर घूम रहे हैं ऐसे ये भी घूमती फिरेंगी। मगर यहाँ पर इंसाफ की जो धज्जियाँ उड़ रही हैं और जिस तरीके से इस वक्त ये अदालती मालूमात चल रही हैं, जिस तरह से मामलात चल रहे हैं, बड़े ताज्जुब खेज़ है। और ये सवालात हम नहीं उठा रहे, ये सवालात ये ख़ुद उठाने का मौका दे रहे हैं। जिस तरह से डॉक्टर के कटजोड़ निकले बिलाल के साथ, जिस तरह से इस डॉक्टर को बच्ची तक पहुँचाया गया, एक ऐसी नफ्सियाती डॉक्टर या बनने की कोशिश कर रही हैं या वाकई ये नफ्सियाती हैं, उनकी उनको किसने वहाँ लॉन्च किया, किसने उनसे रिपोर्टें बनवाई, किसने ये पूरा तहस नहस कर दिया? तो क्या हमारे जज साहिबान अपने फ़ैसला करने में आज़ाद हैं? क्या उन पे किसी किस्म का प्रेशर नहीं है? ये वो सवाल है। और ना इस डॉक्टर के ख़िलाफ़ अभी तक कोई कार्रवाई हुई है, सिर्फ उसको अभी केस से हटाया गया है। एज़ वो अपना काम कर रही हैं।
یہ بڑی تحقیق کرنے والی چیزیں ہیں، مگر اسی طریقے سے تحقیقات ہو نہیں رہی۔ اب نور بی بی کے لیے پنجاب ٹیمیں روانہ ہو گئی، یہ ہم نے کوئی 10 دفعہ آپ کو کہی ہوگی، مگر پنجاب جانے کے بعد وہ پولیس ٹیمیں کدھر چلی جاتی ہیں؟ آخر وہ پولیس ٹیمیں کہاں نان بٹورے کھانے بیٹھ جاتی، کدھر صرف پائے کھانے بیٹھ جاتے ہیں؟ آخر وہ کیوں نور بی بی کو گرفتار کر کے نہیں لاتے؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب آپ کو شاید کچھ دنوں میں مل جائے۔ باقی بچی اپنے گھر شیلٹر ہوم میں موجود ہے، اور اس کے اوپر اب آنے والے دنوں میں دیکھنا ہے کہ عدالتیں جس طرح سے آج کی کارروائی ہوئی، مجھے لگتا ہے کہ میں بہت ساری چیزیں ہیں جو کہنا چاہتی تھی، مگر کیونکہ مجھے پتہ تھا آج عدالت کا فیصلہ کیا آنے لگا ہے، اس لیے میں نے صبح وہ باتیں نہیں کی تھی۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہمارے پاس کچھ چیزیں پہنچی ہیں کہ کہاں کہاں کس کس کو دھمکیاں دی گئی ہیں اور کس کس طرح سے اس کیس کے اوپر متاثر ہونے کی کوشش کی گئی ہے۔ تو اگر یہ فیصلہ آج ظہیر کی جیل جانے پر ہو جاتا اور پتہ چلتا ہے کہ ظہیر واقعی جو ہے وہ جیل کے پیچھے جا رہا ہے، یہ چیزیں آپ سمجھ لیجئے، جس ملزمان کو 15 دن کے اندر باہر نکال دیا گیا، حتیٰ کہ نکاح خواہ اور گواہ کو بھی، تو اس کے بعد آپ سوچئے ان کو واپس لانا کیا آسان ہوگا؟ ایم ایل او کو میں نے آپ سے کہا تھا کہ ایم ایل او پر اگر درآمد کرنا ہوتا تو اسی وقت ہو جاتا، ٹھیک ہے؟ آپ یہ بات ضرور یاد رکھیے گا جو میں آپ سے باتیں کر رہی ہوں، بہت ساری باتیں میں ڈھکے چھپے کر رہی ہوں، انفارمیشن بہت ساری، مگر آپ کے ساتھ بہت کم چیزیں شیئر کر پا رہی ہوں۔ دیکھیں، ایم ایل او پہ اگر ہونا ہوتا تو ایم ایل او ہو جاتا، ایم ایل او نہیں ہونا، اسی لیے ابھی تک نہیں ہو رہا۔ ایم ایل او کب ہوگا یہ بھی نہیں بتا سکتے، ٹھیک ہے؟ اب رہی بات نور بی بی، نور بی بی کو اگر گرفتار ہونا ہوتا تو بہت پہلے ہو چکی ہوتی، نہیں ہونا، اسی لیے ابھی تک یہ معاملات چل رہے ہیں، اور اگر گرفتار ہو بھی گئی تو وہ 1 سے 2 دن سے زیادہ جیل میں نہیں رہیں گی، وہ پھر نکل جائیں گے، ٹھیک ہے؟ اب رہی بات اس سارے معاملے کی کہ کیا دعا زہرا گھر واپس آئے گی، تو اس کے امکانات آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے بچی کو اس سیف شیلٹر ہوم میں جہاں پر وہ سکون سے اطمینان سے تھی، اپنے ماں باپ سے بھی مل رہی تھی، وہاں پر اس تک پھر سے جو ہے ملزمان کی رسائی ہو گئی۔ آخرکار انہوں نے اس حفاظتی بند کو توڑا اور پہنچ گئے۔ مہدی صاحب کی ملاقات نہیں ہو رہی تھی، یہ ان کے لیے اطمینان بخش تھا۔ اب مہدی صاحب کی ملاقات کے بعد انہوں نے جو ہے وہ اس ڈاکٹر کو ذریعہ بنایا اور اپنے تمام گندے عزائم، اپنی تمام چیزیں دوبارہ سے بچی تک پہنچا دی۔ اب یہاں بہت سارے لوگوں کے ذہن میں سوال ہے کہ ڈاکٹر صاحبہ نے ایک چپ کی بات کی کہ بچی رپورٹ ہے، بچی میں چپ لگی ہوئی ہے، یہ بڑی اس کے اوپر ضرور میں سمجھتی ہوں یہ ہے تو باتیں تو ان کی نفسیاتی ہیں، مگر بہت ساری باتوں میں کچھ کلیو مل رہے ہیں۔ اب سمجھ میں نہیں آ رہا یہ والی بات اس نے کیوں کہی، اس نفسیاتی ڈاکٹر نے، کہ بچی میں چپ لگی ہے، بچی ایک رپورٹ ہے اور رپورٹ کی طرح بات کرتی ہے۔ تو یہ کیا معاملات ہیں؟ کیا آنے والے دنوں میں بچی کا ایم ایل او کرا کر کیا کوشش کی جائے گی؟ کس قسم کی چیزیں؟ میں پھر بتا رہی ہوں، میں بہت ساری چیزیں ابھی اس وقت آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر رہی، میں معذرت چاہتی ہوں، بہت ساری چیزوں میں زبان بندی ہے اس وقت ہماری، کیونکہ اس کا فائدہ مہدی صاحب کو نہیں ہوگا، اس وجہ سے میں ابھی یہاں یہ باتیں نہیں کر رہی۔ جو انفارمیشن ہمارے پاس ہے وہ میں بھی بالکل بھی نہیں شیئر کر سکتے آپ کے ساتھ، کیونکہ اس کا نقصان ہی ہوگا اس کیس کو، اس لیے کچھ چیزوں کو میں چھوڑ رہی ہوں یہاں پر۔ آنے والے دنوں میں جب وہ چیزیں خود واضح ہو جائیں گی تو ہم اس پر بات کریں گے، ابھی قبل اس وقت بات کرنا بالکل غلط ہوگا آپ لوگوں کے ساتھ۔ میں کسی بھی غلط چیز کو یہاں پر نہیں کہوں گی، آپ کے ساتھ کوئی بھی ایسی بات نہیں کہوں گی جس کا نقصان اس کیس پہ ہو، مگر بہت ساری چیزیں ہیں جس کو آپ نے سمجھ لیا ہوگا کہ اس کیس میں جو ہاتھ ہے وہ بہت ہی زیادہ خطرناک ہے۔ یہ ایک لڑکی اور لڑکے کی شادی کا یا ایک محبت کا کھیل نہیں ہے، یہ بہت بڑا گینگ منظم، اور اس کے پیچھے کے جو لوگ ہیں وہ اتنے طاقتور ہیں کہ آپ نے دیکھ لیا یہاں پر کس طرح سے لوگ خریدے جا رہے ہیں، کس طرح سے چیزیں ہو رہی ہیں۔ اللہ پاک مہدی صاحب کی مدد کرے، اللہ پاک جبران صاحب کی مدد کرے، اور یہ ایک مثال بنے، کیونکہ یہ کیس آج تک دعاؤں سے چل رہا ہے، اور انشاءاللہ وہ لوگ جو اس کیس کے اندر اس بچی اور اس کے ماں باپ کو اتنی اذیت دی ہوئے نا، آپ یقین کیجئے اللہ پاک ان کا انجام بڑا برا کریں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے میری، باقی پاکستان میں انصاف دینے والے اور حق سچ کی بات کرنے والوں کا ارشد شریف جیسا حال ہوتا ہے، یہ بھی آپ یاد رکھیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔